हुआ था। इमाम कासिम को कभी एहसास नहीं हुआ था कि मेरे बाप की शहादत हो गई। बाप से ज्यादा प्यार इमाम कासिम को हजरत इमाम हुसैन ने दिया था। इमाम हुसैन पाक ने कासिम को इतना प्यार दिया, इतनी मोहब्बत दी कि कासिम भूल गए थे कि मेरे बाप की कभी शहादत भी हुई है। कोई चीज मांगने से पहले हाजिर किया, अपने बेटों से ज्यादा भतीजों को प्यार दिया। लेकिन उस दिन हजरत सैयदना इमाम कासिम की आंखों में आंसू आ गए। पहली मर्तबा पता चला, पहली बार मालूम हुआ कि आज मेरे बाबा की शहादत हो गई, हसन साहब की शहादत हो गई। चचा का हाथ पकड़ के कहते, चचा जिस दिन से मेरे बाबा हसन की शहादत हुई थी उस दिन से लेकर आज तक मुझे कभी पता नहीं चला था कि मेरा बाबा शहीद हो गया। आज आपने यतीमी का एहसास दिला ही दिया, आज आपने बाप की शहादत का एहसास दिला ही दिया। इमाम पाक ने कहा, हुआ क्या मेरे बेटे? अर्ज करते हैं, बाबा जान, चचा जान, आप तो मुझे ना कहते हैं, करबला में जाने से मना करते हैं। फरमाया, मेरे जिगर के टुकड़े, मेरे हसन की निशानी किस मुंह से तुझे जाने दूं? मैं क्या जवाब दूंगा हसन को? हजरत इमाम कासिम कहते, अगर आप जाने नहीं देंगे तो मैं अपने बाबा को क्या जवाब दूंगा? कहा, तेरी फूफी ज़ैनब ने तुझे बड़े नाजों से पाला है मेरे लाल, मैं तुझे कैसे जाने दूं? हजरत इमाम कासिम का जब मुकालमा हुआ, मौरखीन ने बहुत तवील मुकालमा लिखा है, लेकिन उसकी तरफ न जाते हुए अल्लाह अल्लाह इमाम कासिम रोते हुए अपनी फूफी की तरफ गए। तवज्जो करें, अपनी फूफी की तरफ गए और फूफी के करीब जाकर अभी फूफी को कुछ कहना ही चाहते थे कि इमाम कासिम को रोते रोते अचानक एक बात याद आ गई। माजी के झरोके में इमाम कासिम डूब गए, माजी के माहौल में इमाम कासिम डूब गए। अल्लाह अल्लाह इमाम कासिम को दरअसल अपने अब्बा जान की शहादत का वो आखिरी लम्हा याद आ गया। हाँ हाँ, जब हज़रत इमाम हसन पाक के मुंह से कलेजे के टुकड़े और आटे कट कट के गिर रही थी और अल्लाह अल्लाह पाखाने के रास्ते से आटे कट कट के गिर रही थी, उस वक्त इमाम हसन पाक का चेहरा जब हरा हो गया था जहर की वजह से, तो इमाम हसन पाक ने अपने बेटे कासिम से कहा था, कासिम मेरे बेटे जरा कलम लाना और जरा कागज लाना कि मैं कुछ लिखना चाहता हूँ। लोगों को हैरत थी कि आज इतनी तकलीफ में जबकि आटे कट कट के गिर रही है। मेरे प्यारे आका के प्यारे दीवानों, आप सब जानते हैं आदमी कितना ही ताकतवर हो, आदमी कितना ही मजबूत हो, अगर उसको उल्टी होती है तो उसका कलेजा मुंह को आता है। जिसकी आंतें कट कट के उल्टी के जरिए निकल रही हो, उस वक्त तो हसन पाक का दिल क्या कहता होगा? ये नबी के शहजादों के साथ किया है, उन बदबख्तों ने, उन पलीदों ने, इख्तिदार की लालच में ये सब कुछ किया गया है। इमाम हसन पाक ने एक खत लिखा, छोटा सा खत लिखा और उसके बाद का, बेटा जिस दिन तू गमगीन होगा उस दिन इस खत को पढ़ना, अभी अपने बाजू पे बांध, जिस दिन तू मुसीबत ज़दा होगा, जिस दिन तू गमगीन होगा उस दिन इस खत को पढ़ना। हजरत कासिम भूल गए थे उस खत को। क्यों? इसलिए कि इमाम हुसैन ने उस दिन के बाद से लेकर करबला में पहुंचने तक कासिम को कभी गमगीन होने नहीं दिया। सारे गम के घूंट खुद पिए, लेकिन भतीजे को कभी गमगीन नहीं होने दिया। और कासिम भूल गए गम किसे कहते हैं। कासिम को पता नहीं था गम किसे कहते हैं, लेकिन जब चचा की जबान से सुना तुझे शहीद होने के लिए नहीं जाने दूंगा, तो हजरत कासिम को बाबा याद आया। जब बाबा याद आए तो बाबा की तहरीर याद आई। बाजू से तहरीर खोली, कहा पहले पढ़ूं तो खोला तो उसमें लिखा था, मेरे बेटे मेरे दिल की चैन, मुझे यकीन है कि तू इस वक्त मैदान करबला में होगा और तुझ पर वो मुसीबत की घड़ी होगी। जा मेरे भाई हुसैन पे अपनी जान कुर्बान करके बीबी ज़हरा की बारगाह में मुझे सुरखरू कर दे, मेरे खून की तासीर दिखा दे। अल्लाह अकबर। तहरीर ली और तहरीर लेकर के फौरन दौड़े आए। चचा, अब चचा की इताअत करूं या बाप की इताअत करूं? ये देखो मेरा बाबा शहादत की सनद दे गया। यहाँ रुक करके मैं एक बात कहता हूँ, हमारी जमात के बहुत बड़े आलिम हजरत मौलाना बदरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह यहाँ पर एक बात कहते थे अक्सर। वो फरमाते थे कि जब ये तहरीर लेकर मौला हसन पाक की तहरीर लेकर इमाम हुसैन की बारगाह में इमाम कासिम आए, इमाम कासिम ने कहा, चचा मेरा बाबा मुझे शहादत की सनद दे गया है, मैंने भी शहीद होना है। उस वक्त इमाम हुसैन ने वो तहरीर ली, देखा और पढ़ा, और पढ़ने के बाद आसमान की तरफ नजरें उठाई और उठा करके कहा, अल्लाह तेरा हुसैन इस वक्त मजलूम है, तू मजलूमों की दुआ सुनता है। आज जुमा का दिन है, तू जुमा के दिन दुआ कबूल करता है। आज आशूरा की घड़ी है, आशूरा में दुआएं कबूल होती है। मौला तू मुजाहिदों की दुआ कबूल करता है। तेरा हुसैन जिहाद
سعد میں ہے، مسافروں کی دعا قبول کرتا ہے۔ حسین اس وقت مسافر ہے تو مظلوموں کی دعا قبول کرتا ہے۔ اس وقت تیرا حسین مظلوم ہے، دعا کی قبولیت کی اتنی ساری وجوہات جمع ہو گئی۔ آج حسین اپنے لیے کچھ نہیں مانگتا، میرے بھائی حسن نے نسل کی پرواہ نہیں کی اور اپنی نسل کو میرے قدموں پہ قربان کر دیا۔ تو مولا آج حسین دعا کرتا ہے کہ تو میرے بھائی کی نسل کو قیامت تک زندہ رکھنا۔ ندا آئی، حسین تیری دعا قبول کی ہے، تیری نسل میں اور تیرے بھائی حسن کی نسل میں ایسا شہزادہ پیدا کریں گے جو مقام نبیوں میں تیرے نانا کو دیا ہے، وہ مقام ولیوں میں اس کو عطا کریں گے۔ حسن کے بیٹے کو دنیا اس کو عبدالقادر جیلانی کرے گی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، ذکر تاجدار کربلا، شان غوث الورا۔ سبحان یہ اللہ اپنے سبحان مرشد غوث پاک کی شان ہے۔ کربلا میں مانگا ہے حسین نے غوث العظم دستگیر کو، اسی لیے غوث پاک مولانا بدر الدین کہتے تھے کہ غوث پاک منبر پر کہتے تھے کہ محمد عربی اپنے جد کریم ابراہیم کی دعا بن کر آئے ہیں اور عبدالقادر جیلانی اپنے جد کریم امام حسین کی دعا بن کر آیا ہے۔ دعائے حسین ہے غوث پاک، غوث العظم دستگیر دعا ہے۔ حضرت امام قاسم نے کہا چچا میرا بابا دے گیا تھے۔ حضرت امام پاک نے کہا اب میں روک نہیں سکتا، جاؤ جاؤ، تمہارے بابا حسن کا ماما تمہاری امی کے پاس ہے، میں اپنے ہاتھوں سے تمہیں باندھوں گا۔ جس کے دل میں جتنی مرادیں، چٹھیوں پہ چٹھیاں آ رہی ہے دعاؤں کے لیے، میں آخر میں دعا کروں گا سب کے لیے، لیکن آپ خود اپنی مرادیں دل میں لے۔ حسن پاک کے سپوت کی شہادت بیان ہو رہی ہے۔ حسن پاک کے شہزادے اس دلربا کی شہادت بیان ہو رہی ہے جس کا چہرہ اتنا خوبصورت تھا کہ چاند شرما جائے۔ دلوں میں مرادیں لو، تمنائیں لو عقیدتوں کے ساتھ، اور شہادت امام قاسم ابن حسن سنو۔ اللہ اللہ، کہا تیرے بابا کا امامہ اللہ میں اپنے ہاتھ سے باندھوں گا۔ بابا کا امامہ حسن پاک کا امامہ امام حسین نے قاسم پاک کو اپنے ہاتھ سے باندھا، اور اس کے بعد حضرت امام قاسم کی امی میدان کربلا میں موجود تھی۔ جب امام حسین امام قاسم کو گھوڑے پہ بٹھا رہے تھے تو حضرت امام حسن کی بیوی انہوں نے قاسم کو کہا گردن جھکا۔ قاسم نے گردن جھکائی، کہا پلٹ کے نہیں آنا۔ کیا دین سے محبت ہے ان بیویوں کو؟ نبی کے گھر کی بہوؤں کو تو دیکھیں، بیٹیاں تو بیٹیاں ہیں، بہوؤں کو دیکھیں، حضور کے گھر کی بہوؤں کو فرمایا پلٹ کے نہیں آنا، جا اور شجاعت کے جوہر دکھا۔ مدینے کے لوگ یا کوفہ کے لوگ باز آنا دیتے تھے کہ حسن کو جنگ کرنا نہیں آتی تھی، اس لیے حسن عجیب و غریب فیصلے کیا کرتے تھے۔ جا لڑ کے دکھا کہ جب بیٹے کو یہ جوہر شجاعت کے خدا نے دیے ہیں تو تیرے بابا کی شان کیا ہوگی۔ پلٹنا نہیں اور جان دے دینا۔ امام قاسم نے اپنی ماں کو آخری سلام کیا اور جیسے میدان کی طرف بڑھے، امام حسین ٹک ٹکی باندھ کر بھتیجے کو، بھائی کی نشانی کو دیکھتے رہے۔ امام قاسم جیسے میدان میں گئے ایسا لگتا تھا جیسے زمین پہ چاند اتر آیا ہو، اتنے خوبصورت تھے حضرت امام قاسم۔ امام حسن کے بیٹے تھے، امام حسن ہم شبیہ رسول تھے اور ان کے بیٹے تھے امام قاسم۔ ایسا لگتا تھا جیسے زمین پر چاند اتر آیا ہو۔ امام قاسم جیسے آئے اور آ کر کے کھڑے ہوئے، میں علی کا پوتا ہوں، کس کو بھیجتے میرے مقابلے میں بھیجو۔ تو عمر سعد نے کہا کہ ارزق تو جا اور تو اس سے لڑ۔ ارزق جو تھا وہ 1000 کے برابر مانا جاتا تھا، ہزاری اس کو، اور 1000 لوگوں کے برابر اس کو تنخواہ دی جاتی تھی، اس لیے کہ اگر وہ کسی چمڑے پر کھڑا ہو جائے، کئی لوگ مل کر کے اس کو کھینچے تو چمڑا پھٹ جاتا تھا، لیکن ارزق اپنی جگہ سے ٹلتا نہیں تھا۔ اتنا بڑا وہ بہادر پہلوان تھا، کوفہ میں صرف نہیں بلکہ پورے شام میں اس کی بہادری کے چرچے تھے۔ اس کو کہا عمر سعد نے کہ جا اور تو اس سے لڑائی کر، تو ارزق نے کہا یہ میری